मेंटल हेल्थ के साथ इमोशनल हेल्थ आपने कहा, इमोशंस कैसे अटैच होते हैं? बहुत सारे लोग आर्ट के थ्रू एक्सप्रेस करते हैं, कुछ लोग म्यूजिक के थ्रू करते हैं, फोटोग्राफी इज वन थिंग. So there's different stages in that, and I realized कि जितने theological religions हैं वो उस concept के ऊपर बहुत अच्छे तरीके से बैठते हैं. बहुत सारे यूथ हमारी जो थी, they were very reluctant to talk about their emotions. जैसे हम लोग हमेशा फोकस कर रहे होते हैं कि IQ लेवल के ऊपर, पर अभी बहुत एक कॉमनली जिसके बारे में बात की जाती है अपनी EQ जो है. एक पेशेंट को कैंसर है, अगर कैंसर 50% is actually the disease, the 50% is actually mental health. बहुत सारे लोग इन स्टिग्मास को जुमलों में यूज करते हैं क्योंकि उनको लगता है ये कूल है, बट ऐसा है नहीं. So how practically I can practice this spiritual thing to heal up my this mental capacity? मेंटल हेल्थ को भी यही सिनेरियो है कि अगर आप अपनी फीलिंग्स को, अपनी चीज़ों को इतना कंसिस्टेंटली रैशनलाइज करें कि आप एक अपने जख्म को हद से ज़्यादा गहरा कर जो सकें. सब के सब इंसान है, they are one. अच्छा साथ भाई, इस वक्त हम बड़े मज़े की वो गप्पे लगा रहे थे, तो उसमें थोड़ी बहुत हंसी मजाक भी कर लिया और थोड़ा मूड भी अच्छा हो गया सबका. तो बड़ा इम्पोर्टेंट एक एस्पेक्ट है जिसमें अब आप देखते हैं कि ये जो मंथ है ये वैसे भी वर्ल्ड मेंटल हेल्थ अवेयरनेस का मंथ है, और अभी 10 अक्टूबर को जो है वो इसका डे भी गुजरा. फिर इस मंथ में जो है वो टीचर्स डे भी गुजरा और स्टूडेंट्स डे भी गुजरा. और एक बड़े एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ जो इस मंथ में होती है वो ब्रेस्ट कैंसर अवेयरनेस का ये मंथ है. तो ये बड़ा इम्पॉर्टेंट एक मंथ है, और इस इम्पॉर्टेंट मंथ में ज़रूरी है कि हम अपने साथ जो है, जब हम इसकी बारे में बात करें, मेंटल हेल्थ की बात करें और डिफरेंट चीज़ें जो हमारे माइंड के साथ और हेल्थ के साथ एसोसिएटेड हैं, तो हम उसके बारे में बात करें. और मेडिकली इन चीज़ों को देखते देखते साथ साथ ज़रूरी ये भी है कि हम जो है वो जब बात करें तो थोड़ा स्पिरिचुअल लेवल के ऊपर भी बात करें. तो इस चीज़ को माइंड में रख के आज हमने 2 गेस्ट को दावत दी, और वो भी आज हमारे साथ इस डिस्कशन का हिस्सा बनेंगे. जी हमजा, आपने सही कहा और मैं इससे एग्री करता हूँ. आज हमारे साथ ज़बरदस्त सी 2 गेस्ट हैं, तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि आप प्लीज़ उनका इंट्रोडक्शन थोड़ा करा दें. हमारे साथ आज जो है वो फरयाल हैं और माविश हैं, और मेरा ख्याल है ज़्यादा बेहतर है हम जब डिस्कशन कंटिन्यू करते हैं तो उन दोनों की एक्सपर्टीज़ जो है वो ज़्यादा बेहतर हमें एग्जैक्टली ऐसे. कैसी हैं आप लोग? ठीक हैं ठीक, आप सुनाएं कैसे हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक ठाक. फरयाल आप कैसी हैं? अल्लाह का शुक्र. वेलकम बैक बाय द वे, आप दोबारा से हमारे साथ. This is the second time मैं यहाँ पे हूँ, and जी, I'm ऐसे. having a great time. Enjoying the weather as always. थैंक यू वेरी मच आप दोनों गेस्ट का कि आप लोग आए, और आज आई होप कि हमारी एक अच्छी डिस्कशन होगी इंशाल्लाह. बिल्कुल. The other day we were also present on a session which was also on mental health. Somewhat उसमें बड़े मज़े की एक वो ट्रेनिंग थी related to business, and कुछ entrepreneurs आए हुए थे young, राइट. और बड़ा अच्छा लगा कि एक पॉजिटिव माइंडसेट के साथ सारे लोग डिस्कशन कर रहे थे. They were talking about their experiences and how they can improve. एक दूसरे की बात सुन के कई दफ़ा बंदा जो है वो बेहतर फील करता है. जी ऐसे. एंड आई थिंक इसी वजह से हमने सोचा कि आज हम फरयाल को भी बुलाते हैं, और विल आस्क अ कपल ऑफ क्वेश्चंस मे बी. हम जनरली तो मेंटल हेल्थ के बारे में बहुत बात करते हैं, मेंटल हेल्थ को डिस्कस कर सकते हैं कि इसमें क्या है. तो फरयाल, मेरा जो एक अपना माइंडसेट है मैं आपसे सीखना चाहूँगा उस पर. पहले तो मैं ये एक बेसिक जनरल क्वेश्चन है कि एक मेंटल हेल्थ इंसान की लाइफ में क्या असर रखती है, और कैसे जज कर सकते हैं कि आपकी मेंटल हेल्थ स्टेबल है नहीं है, आप किस लेवल पे काम कर रहे हैं, आप किस एक्सटेंट पे चले गए हैं. इसको एक बेसिक सा क्वेश्चन है कि इसको हम कैसे जज करते हैं. लाइक मैं अपनी डेली लाइफ गुजार रहा हूँ, राइट. सो हाउ कैन आई जज माई मेंटल हेल्थ कि भाई ये एक नॉर्मल मेंटल हेल्थ है जो एक ह्यूमन बीइंग की होनी चाहिए, या अगर उसमें कुछ डिस्टर्बेंस है तो मैं कैसे इसको खुद से सेल्फ एनालिसिस कैसे कर सकता हूँ. देखिए, सबसे पहले तो ये है कि हर किसी को अंडरस्टैंड करने की ज़रूरत है कि मेंटल हेल्थ और फिजिकल हेल्थ कनेक्टेड होती है क्लोजली. राइट. एंड एक चीज़ पे अगर इफेक्ट होता है तो हम ज़्यादातर अपनी फिजिकल हेल्थ पे फोकस कर रहे होते हैं. जनरली एवरीबडी डज दैट. आपकी फिजिकल हेल्थ अफेक्ट हो रही होती है, मेंटल हेल्थ होती है. अगर मेंटल हेल्थ अफेक्ट हो रही होती है तो आपकी इमोशनल हेल्थ भी होती है. राइट. मेंटल हेल्थ की बहुत ज़्यादा अवेयरनेस कोविड के बाद आई है, और अभी भी इमोशनल हेल्थ पे बात करने की बहुत ज़रूरत है, जो लोग करते नहीं हैं. आसानी से आइडेंटिफाई करने के लिए सबसे ईजीएस्ट चीज़ ये होती है कि एनीथिंग विच यू आर डूइंग आउट ऑफ द ऑर्डिनरी, जो आपके नॉर्मल सेट रूटीन का पैटर्न नहीं है, अब वो आप कर रहे हैं, एंड उसके
पॉजिटिव नहीं नेगेटिव एस्पेक्ट्स आ रहे हैं आपके ऊपर, दैट इज वेयर इट इज एन अलार्मिंग सिचुएशन कि मे बी आपको मेंटल हेल्थ इशू हो सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल बहुत सारे लोग स्ट्रेस में एक्सेसिवली ईट करते हैं, सो नहीं पाते, तो वो कहीं ना कहीं आपकी हेल्थ पे अफेक्ट करता है. फॉर एग्जाम्पल जब हम हेल्थ में बात करते हैं तो डायबिटीज़, स्ट्रोक, ब्लड प्रेशर, शुगर, एनी अदर इलनेस जो है कहीं ना कहीं उसका बेसिक फर्स्ट ट्रिगर स्ट्रेस होता है. राइट. तो अगर हम उसको केटर नहीं कर रहे और हम इन तीनों हेल्थ को साथ लेके नहीं चल रहे होते तो फिर दैट इज वेयर मेंटल हेल्थ इशू अराइज. सो दैट मीन्स कि जो मैंने इससे समझा है कि आप कह रही हैं कि जो स्ट्रेस है दैट इज द एक्चुअल द बेसिक स्टार्टिंग ऑफ मेंटल इश्यूज, राइट? कल्प्रिट मेन. अच्छा, अब सेकेंडली ये आए कि इसी बात को आगे लेके चलते हैं कि मेंटल हेल्थ के साथ इमोशनल हेल्थ आपने कहा, इमोशंस कैसे अटैच होते हैं, इसको थोड़ा सा मैं चाहता हूँ कि आप ब्रीफ करें कि हमारी एक मेंटल हेल्थ का जो स्टिग्मा लोगों का बहुत सारा है, उनको लगता है कि फीलिंग, बिहेवियर, एक्शन सब एक चीज़ है. ओके, ठीक है, बट ऐसा नहीं है. मेंटल हेल्थ का कंप्लीट मतलब ये है कि आप कैसा फील कर रहे हैं, उसके आउटकम में आप कैसा बिहेव कर रहे हैं और आपके इमोशंस क्या हैं. ये तीनों चीज़ें अलग हो सकती हैं, इंटरलिंक्ड होती हैं बट अलग हो सकती हैं. राइट. और बहुत सारे लोग अपनी फीलिंग्स और इमोशंस को ही कंफ्यूज कर देते हैं. तो फीलिंग का ज़्यादातर जो ताल्लुक होता है वो हमारी बॉडी से होता है, हम उसके थ्रू एक्सप्रेस करते हैं. इमोशंस हमारे ज़्यादातर जो रेगुलेट होते हैं वो माइंड से रेगुलेट हो रहे होते हैं. तो इट्स समथिंग लाइक कि आप जैसा फील करेंगे वैसा आप बिहेव करेंगे और उसका दारोमदार आपका इमोशंस है. फॉर एग्जाम्पल बहुत सारे लोग हैं जिनका गुस्से में ब्लड प्रेशर हाई हो जाता है. जब ब्लड प्रेशर हाई होता है तो उनको गुस्सा आता है. राइट. तो दीज थिंग्स आर इंटरलिंक्ड एंड इट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि इसको थोड़ा सा बैलेंस किया जाए. और बहुत सारे लोग अभी भी जैसे आई वाज जस्ट हैविंग अ सेशन इन द मॉर्निंग, बहुत सारे यूथ हमारी जो थी दे वर वेरी रिलक्टेंट टू टॉक अबाउट देयर इमोशंस. स्ट्रेस है नहीं होता, एंजाइटी होती है नहीं होती, बुलिंग हुई है आपके साथ नहीं हुई, like there was no participation in that situation. अच्छा, मैं इससे करना पड़ता है. मैं फरियाल की बात से एग्री करूंगा कि मैंने भी अभी तक जितनी अपनी लाइफ गुजारी है तो एक तो अल्लाह की तरफ से आदत होती है, तो मेरी भी शायद मैं समझता हूँ कि मेरी आदत है कि मैं अपने इमोशंस को डिस्क्राइब नहीं करता या सप्रेस नहीं करता या लोगों से शेयर नहीं करता, चाहे वो मेरी अपनी फैमिली है या कोई भी दोस्त है, बाप है, तो मैं अपने अंदर रख लेता हूँ. राइट. सो इट डिपेंड्स ऑन ईच एंड एवरी पर्सनैलिटी और ह्यूमन बीइंग के वो उसको कैसे लेके चलता है. पर हम जैसे अभी कुछ देर पहले बात कर रहे थे कि जैसे हम लोग हमेशा फोकस कर रहे होते हैं कि IQ लेवल के ऊपर, पर अभी बहुत एक कॉमनली जिसके बारे में बात की जाती है अपनी EQ जो है, जो आपकी इमोशनल जो है वो कितनी आप उसके अंदर आपके अंदर स्ट्रेस है, वो हाउ डज दैट वर्क, लाइक व्हाट इज EQ एंड हम कैसे उसको चैनल कर सकते हैं. तो बेसिकली IQ तो इज अ पैरामीटर ऑफ अंडरस्टैंडिंग कि आपकी इंटेलिजेंस कितनी है. ठीक है, बट इट्स बेसिकली जस्ट असेसमेंट टेस्ट है. एक सिंपल असेसमेंट टेस्ट है जो कि एनालाइज करता है कि आपकी इंटेलिजेंस आपकी एज अप्रोप्रिएट है कि नहीं है. अ लॉट ऑफ किड्स कभी कभार उनको लगता है कि दे हैव डिफरेंट एबिलिटीज और दे आर डिफरेंट, बट देन द थिंग इज द ओनली बॉटम लाइन होती है उनका IQ लेवल थोड़ा ज़्यादा होता है. राइट. सो उनके लिए सोशल अडेप्टेबिलिटी इज़ वेरी डिफिकल्ट. फॉर एग्जांपल आपने एक बच्चे को बिठाया हुआ है क्लास 6 में जिसका IQ लेवल क्लास 9 का है, तो 6 का अपना काम करने के बाद ही विल हैव द स्पेयर टाइम एंड ही वुड नॉट नो व्हाट टू डू अबाउट इट अंटिल अनलेस उसका IQ असेस किया हुआ हो, ये किसी टीचर ने आइडेंटिफाई कर लिया एंड दे टेल हिम कि चलो एक क्लास स्किप करवा देते हैं, दे कैन गो इन ग्रेड 7 एंड लाइक दैट. इमोशनल इक्वेशन में EQ में भी यही है कि यू नीड टू रेगुलेट योर इमोशंस. उसका एक पर्टिकुलर टेस्ट होता है जिस पे SWOT एनालिसिस आ गया, व्हील ऑफ वेलनेस आ गया, बहुत वेरियस एक्टिविटीज होती हैं जिसके बिहाफ पे यू कैन एनालाइज और जस्ट सी कि आप इमोशनली कहाँ स्टैंड करते हैं. बिकॉज इट्स नॉट नेसेसरी कि यू एक्सप्रेस थ्रू वर्ड्स. अब बहुत सारे लोग आर्ट के थ्रू एक्सप्रेस करते हैं, कुछ लोग म्यूजिक के थ्रू करते हैं, फोटोग्राफी इज वन थिंग, अ लॉट ऑफ पीपल राइट, बहुत लोगों को शेर व शायरी का शौक होता है, बहुत लोग छोटे छोटे जेस्चर्स करते हैं. इफ दे कैन नॉट से with words they make those gestures. But उनकी वही चीज़ उनके लिए इतनी सस्टेनेबल होती है कि उनके इमोशन रेगुलेट हो रहे होते हैं. बट जहाँ बात आ जाती है कि आप अपने इमोशंस को सप्रेस कर रहे हैं तो फिर जब ओवरलोड होता है उसका
تو پھر آؤٹ برسٹ بھی ہوتا ہے, کبھی اینگر میں بھی آؤٹ برسٹ ہوتا ہے, سیڈنس میں بھی آؤٹ برسٹ ہو سکتا ہے, یو نو ہیپینس میں بھی ہو سکتا ہے, وچ از ناٹ ٹیکن ان نیگیٹو وے, کیونکہ ہیپینس کو ہم ایک نیگیٹو ایموشن کی کیٹر نہیں کر سکتے اس وجہ سے. تو اٹس اے پیرامیٹر آف انالائزنگ. اب جیسے فار ایگزامپل ہمارے لیے یہ آؤٹ لیٹ جو اپنے آپ کو ایکسپریس کرنے کے لیے تھرو ورڈس, وہ ہم نے یہ پوڈ کاسٹ رکھی کہ یو نو دس از اے وے فار اس ٹو ایکسپریس آور سیلوز. جو ہم ڈیلی سوچ رہے ہوتے ہیں کہ سوسائٹی میں کیا مسائل ہیں, کیا چیز ہم امپروو کر سکتے ہیں, کن چیزوں کے بارے میں بات کرنی چاہیے, اینڈ اس کا مقصد یہ ہے کہ تاکہ ہم یہ بیسکلی یہ بھی ہمارا ایک فارم آف ایکسپریشن ہے. اب ہمارے کام جو ہم دونوں کے مطلب آئی تھنک سیپریٹ جو ہمارے اپنے بزنسز ہیں ان میں بھی ہماری اپنی ایکسپریشن جو ہے وہ شامل ہے. فار ایگزامپل ان ٹرمز آف یو نو دا کلر اسکیم دیٹ وی چوز فار آور بزنس, یو نو اٹ ہیز اے لاٹ ٹو ڈو ود مائی اون پرسنالٹی, مائی اون پریفرنسز, یا اس کے لیے میرے لیے کیا اس کی اسٹرینتھ ہے. اینڈ اسی طرح آئی تھنک جب سے ساتھ بھی کا تو بزنس ہی کلرس کے ریلیٹڈ ہے, تو ہم لوگ دیٹس ہاؤ وی ایکسپریس آور سیلوز تھرو آور ورک, تھرو آور کریٹیوٹی, تھرو یو نو اسپیکنگ آؤٹ. تو آئی تھنک وہ بڑی اچھی بات ہے آپ کی کہ یا ڈیفینیٹلی. بٹ یہ تو چلو کلینکل ٹرمز میں ہو گیا. اب سنس ماوش از ہیئر, ہم اسپرچولی اس کو کیسے دیکھتے ہیں؟ یو نو اسپرچولی اس کو اس طرح سے دیکھتے ہیں کہ I'll just refer one of the criteria کہ ہم بات کر رہے ہیں کلینکل پرسپیکٹیو سے. ایک پیشنٹ کو کینسر ہے, اگر کینسر 50% is actually the disease, the 50% is actually mental health. اور کافی دفعہ وہ ہمارے پاس ایک کہاوت ہے کہ سانپ نہیں مارتا, سانپ کا ڈر مار دیتا ہے. تو دس از مینٹل ہیلتھ از ایکچولی دیٹ فیئر, وہ ڈر ہے جو اس کو ہمیں انسان کو مار دیتا ہے. People survive from cancer nowadays, but people cannot survive from fears. I was reading a book in past days. Dr. Deepak Chopra is one of the oncologists at international level and also a spiritual healer. تو ان کے پاس ایک پیشنٹ آئی, and when he diagnosed her, the lady went through multiple chemotherapies and things, and اس سے کینسر ٹریٹ ہو گیا, but her trauma was not treated, and جس کی وجہ سے the cancer repeated herself. And then basis of that, the person started to heal her spiritually through many that book name is Quantum Healing, and the entire thing what I call the spiritual side is actually from this quantum physics, that your mind works in very different ways. Your mind has a pattern, and one has to understand its pattern. As Faryal told abhi کہ feelings suppress ہوتی ہے, میرا اس میں اوپینین ہے کہ فیلنگس کو ریشنلائز بھی کر لیا جاتا ہے. وی آر فیلنگ سیڈ, تو ہم یہ نہیں کہیں گے کہ ہمیں بیکاز ہمیں دکھ نہیں ہونا چاہیے. آج کل کا جو ہمارا کلچر ہے, وٹ ایور اٹ از ود ان اس. آپ نے اس سے بات کی کہ ہمارے اندر سارا کچھ ہم کسی سے شیئر نہیں کرتے. ایگزیکٹلی, جب ہم شیئر نہیں کرتے تو ہم اس کو ریشنل دیتے ہیں. فلاں میرے ساتھ چیز ہوئی تھی اس لیے ہوا. یو نیور نو کہ بیک اینڈ اس پہ کتنا بڑا, حالانکہ وہ اتنی چیز خود جو ہے وہ اتنی زیادہ امپورٹنس کی حامل نہیں ہوتی, لیکن کیا ہوتا ہے کہ اس میں بیک ٹرینڈز اتنے آ رہے ہوتے ہیں کہ آپ کا اینگر, آپ کی سیڈنس, اچھا اگر اس میں آپ سپریس کر رہے ہیں اس کو, تو جیسے فریال نے کہا کہ بلڈ پریشر بڑھتا ہے, میں کہتی ہوں فٹیگ بھی بڑھتی ہے. ایسے ہی آپ اتنا تھک جاتے ہیں, اینڈ یو سیڈ کہ آپ نے کیا کیا, یو جسٹ واک فرام دس پلیس اور ہارڈلی 1 minute واک. تو اس میں آپ اتنا کیسے تھک سکتے ہیں ایٹ دس سرٹن ایج جس میں آپ ینگ ہو, آپ چیزوں, لیکن دیٹ از ایکچولی اسٹریس وچ وی آر ریشنلائزنگ اینڈ ناٹ ریئلائزنگ کہ ہم اسٹریسڈ ہیں, ہم ٹینشن میں. اور ہم اسٹریس کو اکثر کسی ایونٹ کے ساتھ جوڑتے ہیں. ہر ضروری نہیں ہے کوئی ایونٹ ہو, کوئی ٹراما ہو. اسٹریس از آلسو اباؤٹ کوپنگ میکینزم. رائٹ, ہم چھوٹی چھوٹی چیزوں کو کیسے کوپ اپ کرتے ہیں, وہ بھی ایک میٹر. Very right. This is where the spiritual healing comes. Yeah, but like جیسے generally کچھ لوگ نا, جب آپ for example if you're going through something and آپ کسی کو express کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں, تو I'm not speaking about therapists and you know professional help, I'm speaking about friends or family جن کو آپ کہتے ہو کہ آج مجھے ایسی فیلنگ ہو رہی ہے, آج پتہ نہیں میں you know I feel depressed or I feel stressed or I feel anxious. تو وہ ڈائریکٹلی سب سے پہلے جو آپ سے سوال ان کا ہوتا ہے وہ کیوں. And I've like میرے personally بھی نا, I feel like that's the worst question to ask to somebody who's feeling like that. کیونکہ generally I think 80% of the times at least نا there is no کیوں. There's no root cause. اگر کیوں کا جواب like generally what I think اگر مجھے پتا ہو نا کیوں,
then I would work on it myself. I wouldn't know what to do with it. ہاں پھر ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت کیا ہے. صحیح بات. باڈی ایک آٹو میکینزم پہ ہے نا کہ آپ کے ساتھ کوئی سچویشن ہوئی, اتنی بڑی نہیں ہوئی لیکن آپ سے سچویشن ہوئی, آپ کو کوپ کرنا نہیں آیا, لیکن آپ کی باڈی نے اس کو آٹو ریشنلائز کر دیا کہ اٹس اوکے, ہوتا ہے. لیکن ایک پارٹ آف دا باڈی, اگر آپ بات کریں آپ کے اوور آل باقی سسٹمس کی, اس نے تو ریشنلائز کر دیا, لیکن پھر آپ کا ایک ادر سسٹم آتا ہے جو ریشنلائز اس کو نہیں کر سکا, وچ گاٹ اسٹورڈ ان یور باڈی. تو اس سے آپ کے لو موڈس, آپ کے موڈ سوئنگس آ گئے, آپ کی فٹیگ آ گئی. ٹھیک ہے, اب ہوتا یہ ہے کہ جب ہم ملٹیپل ٹائم اس طرح کر چکے ہوتے ہیں تو آپ کسی ایک زخم ہے, اس میں اگر بار بار چوٹ لگے گی زخم تو وہ ہو جائے گا. تو مینٹل ہیلتھ کا بھی یہی سیناریو ہے کہ اگر آپ اپنی فیلنگس کو, اپنی چیزوں کو اتنا کنسسٹنٹلی ریشنلائز کریں تو آپ ایک اپنے زخم کو حد سے زیادہ گہرا کر چکے ہیں. لیکن اب جب آپ کسی, فار ایگزامپل وین یو ریئلائز کہ آپ کا زخم گہرا ہو چکا ہے, یو نیڈ اے تھراپی, اور جب تھراپی میں جاتے ہیں آپ 1 یا 2 سیشنس کے بعد جائیں گے, یہ تو کوئی فرق ہی نہیں پڑ رہا, بیکاز تھراپی از ایکٹنگ لائک اے اینٹی بایوٹک. اس نے اپنا ڈیو کورس پورا کرنا ہے آرام سے. اس کے ساتھ ساتھ آپ کو ایک پین کلر چاہیے. دیٹ پین کلر از ایکچولی اسپرچل ہیلنگ, جسے کہتے ہیں ریسٹوریٹو ہیلنگ. Right. So this is the concept behind the spiritual side, how restorative healing can contribute towards mental health, and all the psychotherapists جو کہ اپنے procedures کر رہے ہوتے ہیں. ایک CBT therapist ہے, وہ کر رہا ہے, the person is that وہ اس نے اپنے ایک behavior پہ کام کرنا ہے, ایک feeling پہ کام کرنا ہے, لیکن جب تک اس feelings کو وہ settle down کرے, what is the immediate help? So the immediate help comes from hypnosis. Right. And hypnosis is not like کہ آپ وہ جو typical movies میں دکھایا جاتا ہے آپ سو رہے ہیں. No, that's not the concept. Hypnosis is such kind of set of commands جو آپ کو ایک وہ ریشنلائز کرواتی ہیں, جو آپ کا آٹو ریشنلائزیشن میکینزم ہوتا ہے, جو آپ کے کانشیس کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتا ہے. ہپنوسس میں ایسی کچھ کمانڈس دی جاتی ہیں جس سے آپ کا باڈی کا ریشنلائزیشن میکینزم ریوائر ہو رہا ہوتا ہے. اس سے کیا ہوتا ہے کہ جو آپ کا زخم ہے اس کے اوپر امیڈیٹ بینڈیج آ رہی ہوتی ہے یا پین کلر اس کو مل رہی ہوتی ہے. Meanwhile, the psychotherapist is working on your wound. So that is a kind of a supportive mechanism. جیسے اگر میڈیکل ٹرمس میں دیکھا جائے کہ ایک سرجن ہے اور ایک فزیشین ہے, a surgeon and physician has to go along. تو بیسیکلی مینٹل ہیلتھ سائڈ پہ جو اسپرچل ہیلرس ہیں, ریکی ہیلرس ہیں, they have to go with all the psychotherapists as a combination of surgeon and physician. Right. اچھا, آپ نے اچھا بریف کیا. اب تھوڑا سا میں چاہتا ہوں کہ ہمارے جو ویورز ہیں نا, اور اپنی بھی ہماری لرننگ ہونی چاہیے, اسپرچولی کیسے, ابھی تو آپ نے کہا نا کہ اسپرچولی ہو سکتا ہے ہیل اپ, رائٹ, تو کیسے کریں, پریکٹیکلی کیسے کریں, اس کا تھوڑا سا کوئی طریقہ بتائیں. یا ملٹیپل تھراپیز, بہت سپوز ملٹیپل تھراپیز آج کل تو بہت زیادہ ایڈوانس ہو چکی ہیں. اس کو اوور آل ہم کوانٹم ہیلنگ کا نام دیتے ہیں. ون آف دیم از ریکی ہیلنگ. ریکی ہیلنگ میں I just want to know the practical situation کہ کیسے یہ پریکٹیکل امپلیمنٹیشن کیسے ہوگا اس کا. پریکٹیکل امپلیمنٹیشن کس طرح سے ہوتا ہے, بالکل ایسے. بیسیکلی لیٹس اسیوم کہ آئی ایم میں ایک پیشنٹ ہوں, مجھے مینٹل ہیلتھ کا ایشو ہے, سو ہاؤ پریکٹیکلی آئی کین پریکٹس دس اسپرچل تھنگ ٹو ہیل اپ مائی دس مینٹل کیپیسٹی. if you are coming to any, again یہاں پہ جو آپ کا اسپرچل ہیلر ہوگا, that person will guide you through that. اب وہ کیسے آپ کو گائڈ کرے گا, ایٹ فرسٹلی اویئرنیس سیشنس ہوتے ہیں, اسیسمنٹ سیشنس ہوتے ہیں, 1 or 2 سیٹنگز اس میں ہوتی ہیں. اس کے حساب سے آپ کی ایموشنل اسیسمنٹ ہوتی ہے, رائٹ, کہ what is the most trigger points, جو اگر سائیکو تھراپی اسٹارٹ بھی ہو جائے تو وہ سب سے زیادہ ٹریگر پوائنٹس کیا ہوں گے جس میں آپ افیکٹ کر سکتے ہیں. اوکے. ریکی میں ہم اس کو اورا اسیسمنٹ کہتے ہیں. یو گیٹ این آئیڈیا وتھ فیو آف دا, آپ کی باڈی میں 7 چکراز ہوتے ہیں, ان چکراز کے حساب سے آپ کی کلر انہیبٹنگ ہوتی ہے باڈی سے, اس سے آپ کو آئیڈیا ہو جاتا ہے کہ وٹ از, جو ریکی ہیلر ہوگا وہ اس کو اسیس کر سکتا ہے. اچھا, رائٹ, کہ وٹ از ہیپننگ ود یو, اس وہاں سے. اگر ہپنوٹسٹ کی بات کریں گے آپ, تو ہپنوٹسٹ آپ کے ساتھ پراپر ایک پری ٹاک کرے گا. وہ آپ کے ساتھ بیٹھے گا, آپ سے ڈفرینٹ سچویشنس پہ بات کرے گا. the person put you through many situations, رائٹ, ٹھیک ہے, اور وہ اس کے اور وہ جج کرے گا کہ آپ کا ایکچولی ٹریگر پوائنٹس ایویلویٹ کرے گا. ویری رائٹ. اینڈ فار دیٹ obviously ایک رپورٹ بلڈنگ کا کانسیپٹ ہوتا ہے. until unless you won't win the confidence of the other person, the other person won't react to the situation accordingly. Then it is timeline therapy.
टाइमलाइन थेरेपी वाज मोर सिमिलर टू हिप्नोसिस. उसमें आपकी प्री टॉक होती है, फिर उसके बाद दे वर्क ऑन द इमोशंस. राइट. They make you imagine such situations कि जब आप गुस्सा थे, you close your eyes and imagine a situation, आप गुस्सा थे, ठीक है ना, और उसके बाद you made an analysis कि आप अपने पड़ोसी बन रहे. ऑलराइट. ठीक है, उसमें ये कि आप एज अ थर्ड पार्टी अपने आप को उस सिचुएशन में देखो कि आप क्या कर रहे हो. एग्जैक्टली. ठीक है. ट्रू. समटाइम्स जो बहुत ज़्यादा ट्रॉमेटिक केसेस होते हैं उसमें इस टाइमलाइन थेरेपी को सजेस्ट नहीं किया जाता क्योंकि अक्सर और बेशर वो ट्रॉमा को ट्रिगर करते हैं. राइट. लेकिन जो सिंपल कोपिंग मैकेनिज्म्स के इश्यूज होते हैं वहाँ पे इस चीज़ को किया जाता है, जिनका एंगर कंट्रोल नहीं हो रहा होता. वेट लॉस कंट्रोल कैन बी कंट्रोल्ड विद दैट. अच्छा. Exactly. Very nice. So timeline therapy is one of the concepts. Then it is neuro-linguistic programming. Neuro-linguistic programming is one of the very interesting Advanced one. concept. उसमें ये होता है कि your body language is actually becomes a language. अच्छा. ठीक है. Nice. Your eyeball movement, your hand movement, it tells you about कि how you react to situations. There are personalities again. Yeah. There is 3 kind of personalities when NLP describes this: kinesthetic, auditory, and visionary. Few of the people talk through their eyes. Few people talk through by listening. Few people talk about with their feelings. So all these kind of senses actually tells you about your personality. It reflects how you would react to different situations. राइट. मैं वो फिर तो मैं सॉरी बात काट रहा हूँ, बात तो सीरियस हो रही है लेकिन मुझे Yeah, you were saying. And then I would like to talk about the last one. Yeah. That is meditation. हाँ. ये वो चीज़ है जिसको शायद मैं थोड़ा इस्लामिक पर्सपेक्टिव से कनेक्ट करना चाहूँगी. बाकी इस्लामिक क्या हर मजहब में देखें तो ये बात होती है कि जो भी रिलीजन शुरू हुआ वो मेडिटेशन से शुरू. राइट. आप बुद्धिज़्म देखें, आप हिंदुइज़्म देखें, आप इस्लाम देखें, आप क्रिश्चियनिटी देखें, आपकी शुरुआत मेडिटेशन से है. तो मेडिटेशन इज़ वन ऑफ द रूट जो आपको उस टाइम पे रिलैक्स करती है. आई गेस दिस इज द बेस्ट थिंग टू डू. जो जिस रिलीजन को मानता है वो उसकी मेडिटेशन करे और वो दिस इज द बेस्ट थिंग टू डू. स्पिरिट हम सोल अपनी तो मतलब हम इंसानों में सब में एग्जिस्ट करती है. ये हमारे थियोलॉजिकल कॉन्सेप्ट है. अभी भी मतलब साइंस इज स्टिल ट्राइंग टू प्रूव दिस बट वी नो दिस क्योंकि हमें वो फील भी होता है. ऐसा ही ये जनरली अगर आप अपने आप को जानते हो ना उस लेवल पे तो यू कैन फील इट. अभी ये माविश जो बात कर रही थी अबाउट बॉडी लैंग्वेज ना, इससे मुझे बड़ी इंटरेस्टिंग बात ये याद आई थी कि आई वाज वाचिंग अ कपल ऑफ डॉक्यूमेंट्रीज एंड उसमें पुराने एक्स CIA के कुछ वो एनालिस्ट हैं जिनका काम बिल्कुल यही है कि वो जो भी बंदा होता है जिसको इंटरोगेट कर रहे होते हैं वो उनकी बॉडी लैंग्वेज से बता देते हैं कि जज कर रहे हो वो कितनी रियलिटी है उसमें क्या हो रहा है. और वो उनको छोटी छोटी चीज़ें जो वो मेंशन कर रहे थे हम सोचते भी नहीं है ये बातें डेली के कम्युनिकेशन. NLP practitioners. Yeah. They are actually NLP practitioners, and now the role of NLP practitioners is converting into the corporate world as well. Yeah. आप जब इंटरव्यूज कर रहे हैं, there are silent NLP. Even आप हमारे पाक आर्मी के इंटरव्यूज देखें जो ISSB के इंटरव्यूज होते हैं वहाँ पे देखें they always call this is a person is a psychologist. जी ऐसे ही. But it's not psychologist, that's an NLP practitioner जो आपकी body language को observe कर रहा है और उससे आपकी personality को judge कर रहा है. Yeah. Nice. Sometimes So- we think हमने सारे आंसर सही दिए हैं लेकिन NLP लेकिन says actually- कि no. Yeah. Selection right. criteria में फिर आप पूरे नहीं उतरते उस चीज़ बट से. मेंटली लाइक हाउ आप इसी को अगर हम कंटिन्यू करें तो फिलहाल हाउ वुड लाइक जनरली ये पर्सनालिटी ट्रेट्स डिटेक्ट करना और ये सब चीज़ें ये तो चलो स्पिरिचुअल लेवल पे भी अंडरस्टैंड या बॉडी लैंग्वेज की समझ आए. मेंटली हाउ डज दैट अफेक्ट अ पर्सनस लाइफ या एज अ पर्सन. जैसे 3 एग्जांपल्स आर गिवन इन NLP उसी तरीके से वही 3 एग्जांपल जो हैं काइनेस्थेटिक, विजुअल एंड ऑडिटरी को हम कन्वर्ट करते हैं इन पर्सनालिटी ट्रेट्स जिसमें आ जाते हैं इंट्रोवर्ट, एक्सट्रोवर्ट एंड एम्बिवर्ट. उनके सेट पैटर्न्स हैं, सेट कैरेक्टरिस्टिक्स हैं एंड बहुत सारी चीज़ें उन सिचुएशंस में बट जहाँ तक मैं बिलीव करती हूँ कॉस्मिकली वो आपकी ज़ोडिएक पे भी बैलेंस करती हैं, वो आपकी पर्सनालिटी भी रिफ्लेक्ट करती हैं. हाउ यू हैव बीन ब्रॉट अप आपका कैसा हुआ, आपका फैमिली स्ट्रक्चर क्या है वो. But for me, with time, I learned myself that I'm an ambivert. वो इसलिए क्योंकि मुझे पता है कहाँ मुझे इंट्रोवर्ट होने की ज़रूरत है, कहाँ मुझे एक्सट्रोवर्ट होने की ज़रूरत है. तो आप बैलेंस कर लेती हैं अपनी पर्सनालिटी. And that came into being because of the professional field I had to. Right. It's not necessary कि
everywhere I am Faryal Asif as a speaker or a teacher or a well-being counselor. Sometimes I'm Faryal just as a daughter, sometimes I'm Faryal a sister, sometimes I'm Faryal just a friend. Right. So, or just Faryal. Or just Faryal. So generally everybody has a way of seeing it. تو اس طریقے سے بھی کیٹیگرائز کیا جاتا ہے. پھر کبھی کبھار پھر دیر آر ڈفرنٹ اسٹگماز کبھی کبھار اٹیچ ہو جاتے ہیں جب ہم مینٹل ہیلتھ ایشو کے اوپر بات کر رہے ہوتے ہیں. اینڈ آج کل ون تھنگ آئی ہیو لرنڈ فرام بینگ اے کاؤنسلر ریسنٹلی از کہ بہت سارے لوگ ان اسٹگماز کو جملوں میں یوز کرتے ہیں کیونکہ ان کو لگتا ہے یہ کول ہے, بٹ ایسا ہے نہیں. کہیں نہ کہیں وہ بلینگ کی کیٹیگری میں آ جاتا ہے, کہیں نہ کہیں وہ نیگیٹو سیلف ٹاک کی کیٹیگری میں آ جاتا ہے, کہیں نہ کہیں وہ ڈی موٹیویشن کی کیٹیگری میں آ جاتا ہے. سو اٹس اے ویری انٹرلنکڈ سائنس ایکچولی. Yeah, but like you mentioned zodiac in between. Like I'm not speaking about horoscope in general because I don't know. I know everybody thinks that. Everybody has a very different. I don't think both of these things are like connected. Personally, کیونکہ جیسے ہم زوڈیک سائنس کی بات کرتے ہیں پھر وہ جو نہیں لوگوں کے ایک ہوتا اخباروں میں جو آپ کا فیوچر میں how is your week going to be or stuff like that. I don't really believe in that, but like I've experienced this. I'm a Pisces and I've noticed کہ I have so many traits like I can relate to it. And پھر کئی دفعہ جیسے اب I know a lot of Scorpios جن کی مجھے ٹریٹ particularly پتہ ہے because I have one at home as well. باہر بھی میں دیکھتا ہوں I can know okay this is a Scorpio. Oh my God. Right? Well, Pisces usually do get attracted to Scorpios. Well, yeah. Yes, that is strange. But the thing is کہ like generally کئی لوگ ایسے مجھے I came across people who thought کہ they don't believe in the whole zodiac system. I know, yeah. But they confuse it with the horoscope system. Now when you said zodiac, what did you mean and like کیا یہ واقعی میں do you think like psychologically اس کا کوئی aspect ہے؟ So I am talking about cosmic science. Okay, NLP is very closely related to it, psychology is very closely related to it. مجھے بھی تھوڑے دنوں پہلے تک لگتا تھا کہ زوڈیاک از جسٹ دی زوڈیاک جو میرے ڈیٹ کے حساب سے میرے اخبار میں آ رہا ہو یا کہیں لگایا ہوا ہوگا. My God, when I learned that there is a very good practitioner on Instagram and I learned کہ sun placement, moon placement needs to be at a particular place and that accordingly will give me the right reading. And I started asking کہ placement کیا, کیونکہ ہمیں تو صرف پتہ ہے نا کہ for example I am an Aquarius, that's it, that was it for me. But now I know کہ there is involvement of sun, involvement of moon, involvement of lunar eclipse, solar eclipse, super moon. ان ساری سائنسز کو پڑھنے کے بعد جو کرکس نکلتا ہے that also depending on my date of birth would fall into accuracy. ورنہ وہ جو generalize لکھا ہوتا ہے تو generalize وہ اسی طریقے سے لکھا ہوتا ہے جس طریقے سے ہماری introvert, extrovert and ambivert ہو گیا. I would like to add something to this point when it comes to zodiacs. I just learned as far as in Reiki, I always believe there's a universal energy. Even we are talking at it, this is energy which is moving on between us. So the time of the birth has a very great importance in zodiac. Zodiac میں ہوتا کیا ہے کہ ہر ٹائم کا انرجی لیول, انرجی انٹینسٹی بہت ڈفرینٹ ہوتی ہے. جیسے ان کا کہ لیونر اور سن سائنس کے ساتھ ساتھ, لیکن اس کے ساتھ سن موومنٹ کا ٹائم کس ٹائم چل رہا ہے. وین اٹ از 6 o'clock in the morning یا جو آپ کا فجر کا ٹائم جسے آپ کہہ رہے ہیں, اس ٹائم پہ دیر از ہائی انرجی ٹائم. اس ٹائم تو آدھی دنیا سو رہی ہوتی ہے, سو رہی ہوتی ہے. ہائی انرجی ٹائم جسے ہم کہتے ہیں نا کہ ہماری باڈی جو ہے پوری ریجوینیٹ ہو سکتی ہے, وہ ٹائم best time for meditation, best time for meditation. And also if someone is born at that time, اس کی جو زوڈیک سگنلز ہوں گے بالکل ڈفرینٹ. اس کا مطلب ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو کائنات بنائی ہے اور اس میں جو رولز اینڈ ریگولیشنز بنائے ہیں that are actually the rules interlinked to I mean I do believe کہ to live a healthy life. cosmic اس کے ساتھ کنیکشن پتہ ہے کیا, دیکھیں فار ایگزامپل ہم اپنے باقی آرگنزمس کے ساتھ بھی کمپیئر کریں نا, تو جو کچھ آرگنزمز ہیں جو ایک سرٹن کنڈیشن میں سروائیو کرتے ہیں یا سرٹن نرشمنٹ لے سکتے ہیں, اور انہی کی اسپیشیز میں ایک ٹوٹلی ڈفرینٹ وہ ایک گروپ ہے جو کہ وہ تھوڑی ڈفرینٹ میں سروائیو کرتا ہے. تو ان کا امپیکٹ ظاہری بات ہے پڑتا ہے نا ڈفرینٹ چیزوں کے اوپر, آپ کے, اور پورے یونیورس جو ہے نا وہ ایک طور پہ اس طرح کنیکٹڈ ہے. اچھا میں اس سے ریلیٹڈ نا آئی واز آلسو اسٹڈنگ سم تھنگ ایٹ اے پوائنٹ.
ایک کانسیپٹ ہے جو آئی تھنک اسپریچولی بھی کنیکٹ ہوتا ہے اور تھوڑا بہت آپ کی اس کے اندر کنیکٹ کیا جا سکتا ہے. نیو پلیٹونزم کے بارے میں I don't know if you guys have heard, but so there's different stages in that, and I realized کہ جتنے theological religions ہیں وہ اس کانسیپٹ کے اوپر بہت اچھے طریقے سے بیٹھتے ہیں. سو بیسیکلی جو پلیٹو کی تھیریز تھی نا, ان کے کاؤنٹر میں اس کے اسٹوڈنٹس نے کچھ تھیریز جو نکالی, ان کو اس میں جو فائنل ایک وہ نکلتا ہے اس کو نیو پلیٹونزم بولتے ہیں. اس کے اندر اسٹیجز اسی کی امپرووڈ ورژن ہے بیسیکلی. سو اس میں ڈفرینٹ اسٹیجز میں سب سے پہلے ہم سب جو ہے نا, جو سب کے سب انسان ہے, دے آر ون, دے آر کنیکٹیڈ ود دا ون. اینڈ اس کا مطلب ہے کہ آپ اسپرچولی یو آر جسٹ ون اینٹی. ایز اے ہیومن, مطلب ہم ہیومن کو اگر فزیکل فارم میں کریں نا تو ہم ایسے مت سوچیں, آپ اس کو اسپرچل فارم میں سوچیں. آپ امیجن کریں اپنے سول کے حساب سے, رائٹ, ہم سب کی روح کے حساب سے سب ایک ٹائم کے اوپر سب کنیکٹڈ تھے ایک ہی جگہ. تو اگر ہم اس کو فار ایگزامپل تھیولوجیکل کمپیریزن کریں تو یہ بات ٹرو ہے, کیونکہ ہم سارے جو کہتے ہیں نا کہ سب جنت میں روح سب ایک ساتھ بنی تھی, ٹھیک ہے, وہ باری باری دنیا میں آ رہی ہے, رائٹ. سو ہم خدا کا ایک حصہ ہے نا, سب سیٹ ہیں, خدا نے ہمیں بنایا, تو ہم دا ون اس کو بولتے ہیں نیو پلیٹونزم میں. اس کے بعد ہماری جو سول ہے, اسپرٹ ہے, جو وہ فزیکل فارم میں آ جاتی ہے, اینڈ دیٹس دا سیکنڈ اسٹیج. وہ فزیکل فارم ہم ہے, انسان ہے, رائٹ. ہم اس کو کمپیئر کر سکتے ہیں جانوروں کی فارم میں, جانوروں کو کر لیں, پلانٹس کی فارم میں وہ بھی لائف ہے, اس کو کر لیں, مائکرو آرگنزمس کو شامل کر لیں. تو ان سب کی جو اسپرٹ سے لے کے یہ فزیکل فارم میں آ جاتے ہیں. دین دا تھرڈ فارم از ڈیتھ, یعنی کہ جو ڈیتھ ہے وہ ہم سب کو پتہ ہے کہ دیٹ از اے ریالٹی, دیٹ از اے ٹروتھ. مگر اس کی جو نیو پلیٹونزم میں خاص بات ہے نا, وہ یہ ہے کہ یہ کہتے ہیں کہ جب ڈیتھ کے بعد یہ ایک لوپ بن کے یو کنیکٹ ود دا ون اگین, جو آپ سیپریٹ ہوئے تھے, یو گو بیک, رائٹ, ٹو ون, فل سرکل آف لائف بیسیکلی جیسے ہوتا ہے. تو اگر آپ اس کو پھر اسلامکلی دیکھ لیں تو دیٹ از ویری ٹرو. ہم نے جب سوچتے ہیں کہ ہم جنت جہنم کا کانسیپٹ ہے, جنت اور جہنم ہے, تو ہم نے تو وہیں پہ ایک ہی اسٹیٹ میں جانا ہے نا, رائٹ. سو بڑا وہ انٹرسٹنگ کانسیپٹ ہے. سو ایگزیکٹلی ایسا ہی ہے. تو اس کی ریلیونس اسی چیز سے ہے نا کہ ایک جو اکارڈنگ ٹو جو مینشن ہے کہ ہم سے 60 to 70 ٹائمس پوچھا گیا تھا کہ ہم نے آنا ہے دنیا پہ کہ نہیں آنا. تو آئی تھنک دیٹ ڈیسیژن بینگ اشرف المخلوقات ہم نے بہت سوچ سمجھ کے لیا ہوگا. Can I get a refund now? I know a lot of people want that, but وہی والی بات ہے نا کہ روحوں کو تخلیق کر کے ایک جگہ رکھا گیا تھا. دیٹ از دا ریزن کہ آپ کبھی کبھار جو کہتے ہیں نا انسٹنٹ کنیکشن جو آپ فیل کرتے ہیں, وہ اس لیے تھا کیونکہ وہ انگلش لینگویج میں اب جو لٹرل ناول لینگویج اس میں اس جگہ کو کہتے ہیں ویل, دا ویل. تو وہاں پہ آپ جن لوگوں سے قریب تھے ان سے آپ کو کبھی کبھار یو سی دیم اینڈ یو لائک, آپ کو آٹومیٹک کنیکشن, یا میں اس جگہ پہ پہلے کبھی آیا ہوں, ایسے ہوتا ہے. تو وہ ساری چیز جو ہے وہ ہم نے وہاں ایکسپیرینس کی تھی, جو ہماری سیفٹی کے لیے ہمیں یاد نہیں ہے. اور تبھی ہمیں جنت اور دوزخ کا کنسیپشن بھی دکھایا گیا تھا. ہمیں لٹرلی کہا جاتا ہے کہ لٹرلی ہمیں بھیجا گیا تھا کہ دیکھ کر آئیں کہ ہوتا کیا ہے, نظارہ کر کے آئیں. اس لیے ہمیں اس کے کنکریٹ کنسیپٹ پتا ہوتا ہے کہ we more relevant to fire with danger, and اور سی باقی جنت میں ساری اچھی چیزوں کی ریلیونس آ جاتی ہے. تو یہ بڑی کنیکٹیڈ ہے. اینڈ جیسے مہوش بات کر رہی تھی ابھی 60 چکراس کی, دی اورا اینڈ انرجی, there are a lot of people that you have the perfect name, good vibes. There are a lot of people that give good vibes. That is so true. But there are certain people they give so off vibes, you'll be like, اور وہ نکلتا بھی ہے. Exactly. I have experienced this کہ مجھے جس سے آف وائب, مطلب میں بڑے ایزیلی پک کرتا ہوں وائبس, اینڈ ہمیشہ سے رہا ہے یہ میرے. I think I get this from my mother. مجھے نا لوگوں کی اورا اور وائبس بہت جلدی پک آن کر لیتا ہوں. آج تک مجھے جس کے بارے میں بھی نیگیٹو فیل ہوا ہے وہ ایونچولی, چاہے اس ٹائم پہ وہ ٹھیک تھا پر وہ نیگیٹو ہی نکلا ہے ہمیشہ سے. اور یہ چلیں بہرحال آپ کا جب کوئی سمن انٹرز نا, یا آپ کی کسی سے ملاقات ہوتی ہے, آپ شکل اس کی بعد میں دیکھتے ہیں, گیٹ انٹریکشن ود اورا فرسٹ, اینڈ وہ اورا آپ کو سب بتاتا ہے کہ اوکے دس از سم تھنگ. اینڈ اورا خالی آپ کو بینگ اے ہیلر, اورا خالی آپ کو وائبس نہیں دیتا ہے, اورا اگلے بندے کا پرابلم بھی آپ کے سامنے جاتا ہے. Being a healer, I know what chakra is imbalanced, and that would give me another impression. For example, when I meet Faryal, I might see another color. That might not be an off vibe, but highlighting a problem which he's facing. And
being a healer or being a psychotherapist, the biggest thing is confidentiality. Yeah. And the Absolutely. biggest thing is कि जब तक आपको कोई बंदा अपना consent ना दे, let's not enter that. ऐसे ही है. सो फरियाल, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि मेंटल हेल्थ बेसिकली एक तो वो है जो हम एक डेली बेसिस पे एक दिन गुजारते हैं और उसमें जो भी हमारा रिएक्शन या इनटेक होता है माइंड के अंदर, राइट, हम बहुत सारी चीज़ें अपने माइंड में रख लेते हैं. बहुत सारी चीज़ें एज इमोशनली, जिस तरह आपने कहा कि वो अटैच्ड हैं, वो हम निकाल देते हैं या शो कर देते हैं. अच्छा, अक्सर ये होता है कि ये सुनने में आया है और जो मेरे करीबी को जानने वाले उन्होंने भी डिस्कस किया और मेरे लिए भी थोड़ा शॉकिंग था और मुझे भी फील होता है कि कभी कभी शायद मेरे साथ भी ऐसा होता है कि जब दिन में हम डिफरेंट काम कर रहे होते हैं या अगर हम दिन एक स्ट्रेस्ड अप दिन गुजारें, जिस तरह मैं बिजनेस करता हूँ या डिफरेंट काम जिंदगी करते हैं, तो अगर एक स्ट्रेस्ड अप डे है, राइट, सो व्हेन यू आर स्लीपिंग, आप सोते हुए आपको ऐसा लगता है कि आपका जहन जो है वो जाग रहा है और आपको ऐसा लगता है कि आप ऑलरेडी उसी एक कैफियत में हैं या आप उसी वर्किंग पोजीशन पे हैं, राइट, ऑल्दो आपकी बॉडी रेस्ट पे होती है, आपका सारा कुछ आप रिलैक्स कर रहे होते हैं, जो भी सोए हुए होते हैं, लेकिन आपकी एक फीलिंग आती है सुबह उठ के कि यार मैं जिस तरह सोया नहीं और मुझे ऐसा लग रहा है कि मैंने सारी रात भी काम किया. सो क्या ये भी एक मेंटल हेल्थ के उस रेलेवेंट में आता है, और अगर आता है तो इसको कैसे बेहतर किया जा सकता है या इसको किस टर्म्स में आप देखती हैं? मैं जस्ट एक नॉलेज लेना चाहता हूँ कि इसको कैसे आप देखती हैं. जब हमारे जैसे हम बात करें कि जो अफेक्ट ऑफ बॉडी होता है स्ट्रेस के ऊपर, वजह से बॉडी के तो दिख जाता है, Right. जो स्ट्रेस का हमारा माइंड ओवरलोड हो रहा होता है, तो हम जब सोते हैं तो हमारे माइंड को स्विच करना होता है कॉन्शियसनेस से सबकॉन्शियसनेस में, Right. अनकॉन्शियसनेस देन सबकॉन्शियसनेस. राइट. हम कॉन्शियसनेस से अनकॉन्शियसनेस में जाकर अटक जाते हैं, हम अच्छा. सबकॉन्शियसनेस में स्विच ही नहीं कर पाते. वो तब होता है जब हमें ख्वाब आते हैं, ठीक है, और जिनको ख्वाब नहीं याद रहते उनको भी ख्वाब आते हैं मगर उनको याद नहीं रहते. ठीक. तो वो फिर अब उस कैफियत में हो जाते हैं कि आपके ख्यालात इतनी ओवर थिंकिंग आ जाती है स्ट्रेस की वजह से कि आपको नींद में ट्रांजिशन नहीं कर पाते जो आपको ज़रूरत है गहरी नींद में जाने के लिए. एक चीज़ ये होती है, बहुत सारे लोग हैं उनको लगता है उनका किसी ने पैर खींचा है, उनको बॉडी जो नहीं झटका आते, कहते हैं कि अब नींद में आता है. वो इसलिए होता है क्योंकि योर बॉडी इज टेलिंग नाउ यू, आपको बता रही है कि सीपीयू का ओवरलोड हो चुका है, आपको रीसेट करने की ज़रूरत है. जब हम लेटते हैं बहुत थक के तो हमें लगता है ना कि हमारी बॉडी किसी ने हिलाई है एकदम से, इट्स अ शेक, एक शिवर जो कहलाती है. वो उस वक्त ये हो रहा होता है कि हमारा अनकॉन्शियस सबकॉन्शियस में जाने से रिलक्टेंट हो जाता है ब्रेन. राइट. कहते हैं कि नहीं अभी बहुत बैगेज है तुम्हारे पास, कहाँ से आएंगे? क्यों? क्योंकि फिर आपके ड्रीम्स मैनिपुलेट होना शुरू हो जाते हैं, आपको फिर ख्यालात भी वैसे आएंगे, आपको ख्वाब भी वैसे आएंगे. यही सेम चीज़ फियर में भी आती है. किसी चीज़ के बारे में आप डर के सोएं, आपने उसको स्ट्रेस लिया हुआ है, इतना ज़्यादा स्ट्रेस लिया हुआ है कि आपको ख्वाब भी फिर ड्रम नहीं आते हैं. तो ये बेसिकली ट्रांजिशन होती है हमारी मेंटल हेल्थ ने हमारे माइंड पे जो अफेक्ट किया होता है वो हमारी स्लीपिंग पैटर्न पे अफेक्ट करता है. अब मैं चाहता हूँ कि आप इसका कोई हल बताएं कि इसको कैसे टैकल कर सकते हैं. जिन लोगों के साथ ऑलरेडी होता है वो कैसे इसको टैकल करें, इसको कैसे बेहतर करें? आजकल तो बहुत सारी एप्स आ गई हैं जिसमें मेडिटेटिंग साउंड्स होते हैं, जैसे बारिश के हो गया, हवा का हो गया, समंदर का हो गया, कुछ लोग वाइट नॉइजेज हैं, नेचुरल नॉइजेज हैं, एनिमल की आवाज़ें होती हैं, वो सुनते हैं. बट आई थिंक सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि आप अपने मोबाइल को 1 घंटा तकरीबन उससे पहले सोने से पहले स्विच ऑफ कर दें. probably a book read कर लें, but your phone should not be near by you, क्योंकि उसकी जो रेडियो एक्टिव फ्रीक्वेंसी और वेव्स होती हैं वो भी फिर आपकी उस सारी प्रोसेस को हिंडर कर रही होती हैं. तो भले आप फ़ोन थोड़ा सा टाइम लगा के चार्जिंग पे लगा के थोड़ा डिस्टेंट करके रखें, लाइक एक शेल्फ पे या अलमारी पे दूर करके रखें, वो करें. एंड आई थिंक जितनी जल्दी नींद बुक पढ़ के आती हो उतनी जल्दी तो किसी चीज़ से नहीं आ सकती. किताबें तो खोल लें. एक बुक पढ़ने के लिए आप स्टार्ट करें, आपको आ जाएगी नींद. एंड समटाइम्स यू आर सो टायर्ड ऑलरेडी दैट योर बॉडी नो कि you need to just sleep now. Right. So this is basically how mental health affects हमारा sleeping pattern, dreams also. And वही बात है, जब आप सुबह सही से नहीं सो के उठेंगे तो फिर आपको अगला दिन भी आपका वो फिजियोलॉजिकली भी रिपीट हो जाएगा, वो रिपीट हो जाएगा. मैं तो कई दफ़ा हंसता हूँ कि मुझे जो ख्वाब आते हैं वो ना 8K अल्ट्रा HD में आते हैं, क्योंकि कई दफ़ा जब मैं उठता हूँ तो इतना इंटेंस कोई ख्वाब आया होता है कि आई हैव एक्चुअली फेल्ट एवरीथिंग.
آپ ڈرینڈ فیل کرتا ہوں یا فیل کرتا ہوں ابھی وہ جو کچھ ہو رہا تھا نا تو ابھی تازہ اس میں سے نکل کے آیا ہوں. بٹ اینی ہاؤ اٹ واز اے ویری انٹرسٹنگ ڈسکشن آن دا میٹر اینڈ دونوں ایسپیکٹ سن کے ہمیں بڑا اچھا لگا, ایک کلینکل ایسپیکٹ بھی اور ایک اسپرچل ایسپیکٹ بھی. تو واز لولی ہیونگ یو لیڈیز اوور ہیئر. تھینک یو سو مچ. سو تھینک یو ویری مچ. آج کا سیشن بڑا مزے کا رہا اور آج میں نے بھی کافی کچھ سیکھا اور آئی ہوپ سو کہ ہمارے جو لسنرز ہیں, ویورز ہیں, انہوں نے بھی آج لازمی ایک اچھی چیزیں سیکھی ہوں گی. سو تھینک یو ویری مچ ایوری ون اور سی یو گائز آن دا نیکسٹ ایپیسوڈ. تھینک یو.